डाइन का इंतकाम। राइटर फरियाद फारूक। किस्त नंबर 8। रिफ़त के जाने के कुछ ही देर बाद कमरे का दरवाज़ा दोबारा खुला। हरीम ने नज़रें उठाकर देखा तो वो अलियान था। हरीम ने नज़रें झुका ली। अलियान आकर हरीम के पास बेड पर बैठ गया। अलियान हरीम से मुखातिब हुआ। देखो हरीम, मैं आज बहुत नर्वस हो चुका हूँ। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि कैसे सब कुछ अचानक हुआ। अम्मी कहती हैं मुझ पर एक साया था जो शादी के बाद ही मुझसे हट सकता था। सच बताऊँ तो मैं बहुत नर्वस हो चुका हूँ। मुझे पता है तुमने भी मेरे लिए अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा फ़ैसला लिया है। मैं तुम्हारे इस एहसान के लिए हमेशा शुक्रगुज़ार रहूँगा कि आज मेरी ज़िंदगी तुम्हारी वजह से है। शायद हमारी किस्मत में यही लिखा था, पर अब शायद हमें एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करनी चाहिए। अब तक क्या हुआ, क्यों हुआ, शायद सब कुछ अच्छे के लिए ही हुआ हो, पर अब तुम मेरे आने वाली ज़िंदगी मेरा साथ दोगी। हरीम, हम हर दुख सुख में साथ रहेंगे। और सबसे पहली बात भरोसा, क्योंकि भरोसे के बिना कोई रिश्ता मुमकिन नहीं। और मुझे पूरा यकीन है तुम कभी कुछ गलत नहीं करोगी। मेरे भरोसे पे पूरा उतरोगी। क्या तुम हमेशा के लिए मेरा हाथ थाम के रखोगी? अलियान ने अपना हाथ हरीम की तरफ बढ़ा दिया। देखिए मिस्टर अनीस, हमने बहुत से ऐसे केसेस देखे हैं जो बहुत हैरानकुन होते हैं, मगर इस केस के को लेकर हम उलझ से गए हैं। इंस्पेक्टर इफ्तिखार ने चाय का सिप लेते हुए कहा। क्या मतलब इंस्पेक्टर साहब, कुछ बात खुलकर बताएं। अनीस ने कुछ न समझते हुए कहा। देखिए मिस्टर हनीस, हमें अब तक 4 लाशें ऐसी मिली हैं जो होती तो नौजवान लोगों की हैं, मगर बिल्कुल बूढ़ी हो चुकी होती हैं। पोस्टमार्टम के मुताबिक इनकी बॉडी से सारी एनर्जी निकाल ली जाती है, और वो भी इस तरह से कि पूरे जिस्म पर कोई निशान, कोई इंजेक्शन या साइंसी टेक्निक इस्तेमाल किए बगैर। वो एक ऐसी लाश भी मिली है जिसके पेट में इतने लंबे और नोकीले नाखून मिले हैं जो डीएनए के इस दुनिया में किसी जानवर या इंसान के नहीं हो सकते। हमने इस केस पर रिसर्च के लिए लंदन से एक खसूसी एजेंट को खुफिया तौर पर बुला लिया था, मगर इसकी अपनी मौत बहुत भयानक तरीके से हो गई है कि कोई खूनी दरिंदा ही ऐसा कर सकता है। इस एजेंट के जिस्म को कई टुकड़ों में तकसीम कर दिया गया है। इंस्पेक्टर इफ्तिखार खामोश हो गया, जबकि अनीस को पूरी बात समझ आ चुकी थी और वो जान गया था इसके पीछे किसका हाथ है। ये केस तो बड़ा ही ख़तरनाक है। आप एक काम कीजिए, जो नाखून आपको मिले हैं आज शाम को मेरे लैब भिजवा दें। मैं जल्द ही पता लगा लूँगा कि वो नाखून है किसका। अनीस कहकर उठ खड़ा हुआ और उसके साथ ही इंस्पेक्टर इफ्तिखार भी उठ खड़े हो गए। हाँ, मैं आपसे वादा करती हूँ आपके यकीन को कभी ठेस नहीं पहुँचाऊँगी, आपका साथ दूँगी। अब आपके सिवा मेरा कोई नहीं है, हरीम ने अलियान का हाथ पकड़कर जवाब दिया। अलियान और हरीम दोनों के चेहरे पे मुस्कान आ गई, एक नई मुस्कान। हर तरफ अंधेरा छाया हुआ था और यहाँ चारों तरफ सन्नाटा फैला हुआ था। आसमान पर चांद चमक रहा था। तभी से एक अजीब सी रोशनी की बहुत बड़ी किरण लगी जो इस ताबूत पर जा पड़ी। अचानक से वो एक पत्थर से औरत में बदल गई। इसने अपनी आंखें खोलीं। वो आज एक बहुत लंबी नींद के बाद जागी थी। इसने अपने दोनों हाथ ताबूत पर मारे। ताबूत का ऊपर का शीशा टूट गया और वो उड़कर हवा में खड़ी हो गई और अगले लम्हे छलांग लगा के ज़मीन पर आ खड़ी हो गई। इसने अपनी आंखें बंद करके खोलीं तो इसकी स्याही ख़त्म हो गई और इसकी आंखें सफ़ेद हो गई। उसके पाँव पीछे की तरफ मुड़ गए। इसके खुले हुए बाल एक चोटी में तब्दील हो गए। मैं आ गई हूँ बेखानदान, वापस आ गई हूँ। अब शुरू होगी इंतकाम और नफ़रत की असल जंग। हा हा हा, उसने एक ज़ोरदार कहकहा लगाया और अपने कदम आगे बढ़ाने लगी, मगर जैसे ही शीशे के पास गई तो इसे एक झटका लगा और वो पीछे गिर गई। ओह, तो ये मामूली सा शीशा मुझे रोकेगा? एक रवायन के वो उठकर दोबारा खड़ी हो गई और चंद कदम पीछे हटकर बिजली की सी रफ्तार से भागते हुए आगे आई और दोबारा वो इस शीशे के टुकड़े टुकड़े करते हुए भागती चली गई। वो आज़ाद हो चुकी थी। ओ भाई, बड़े खुश लग रहे हो, लगता है रात काफ़ी अच्छी गुजरी है। रेहान ने अलियान को मुस्कुराते हुए देखकर शरारत से कहा। वैसे तुम्हें दूसरों के चेहरे ताकने के बजाय पैकिंग करनी चाहिए, क्योंकि आज घर वापस जाना है, अलियान ने कहा। हाँ वो तो है, पर भाभी जाग गई है ना, है या नहीं, रेहान ने पूछा।
جی بھابھی جاگ گئی ہیں مگر دیور ابھی تک سوئے ہوئے ہیں شاید، حریم نے اونچا سا کہا تو ریحان پیچھے مڑا جہاں حریم ہاتھ باندھ کر مسکرا رہی تھی۔ اوہ سوری بھابھی، میں نے آپ کو دیکھا ہی نہیں۔ اچھا اب دیکھ لیا نا، اب اپنا سامان پیک کریں دیور جی، پھر ہمیں گھر کے لیے نکلنا ہے، حریم نے کہا۔ اوکے بھابھی، ابھی گیا۔ سب واپسی کے لیے نکل چکے تھے اور اس بار ایک گاڑی ایکسٹرا تھی۔ ریان اور سارا اور حریم فرنٹ پہ تھے اور عائشہ بیک سیٹ پہ۔ تو بھابھی کیسی لگے آپ کو ہمارے بھائی؟ عائشہ نے حریم کو مخاطب کیا۔ ہاں بس ٹھیک ہی ہیں، حریم نے علیان کو تنگ کرنے کے لیے کہا۔ اوہ اچھا، تو اب میں بس ٹھیک ہی ہوں، علیان نے حریم کو دیکھے بنا ہی کہا۔ تو اور کیا، اپنے آپ کو سپرمین سمجھتے ہیں؟ حریم نے کہا۔ نہیں، سپرمین سے بھی بیسٹ ہوں میں تو، علیان نے تھوڑا چوڑا ہو کر کہا۔ بس زیادہ چوڑے نہ ہو، گاڑی سے باہر گر جائیں گے، حریم نے کہا۔ تو عائشہ اور وہ دونوں ہنسنے لگی۔ تو اس کا مطلب ایک رات میں ہی آپ دونوں کے ساتھ کافی گھل مل گئے ہیں، عائشہ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تبھی حریم کو ایسا لگا جیسے گاڑی کی چھت کے اوپر کچھ گرا ہو۔ مجھے ایسا لگا ہے جیسے اوپر کچھ گرا ہو، حریم نے کہا۔ وہم ہوگا بھابھی، عائشہ نے کہا۔ ہاں شاید، حریم نے سوچا، وہم ہی ہے۔ پتہ نہیں اس ڈائن کا چہرہ میرے دماغ سے کیسے غائب ہو گیا، باقی سب تو اچھے سے یاد ہے، بس یہ ڈائن کا چہرہ بالکل دھندلا دھندلا سا یاد ہے، انیس نے دماغ پہ دباؤ ڈالتے ہوئے سوچا۔ ایک بار انسپکٹر افتخار انکل مجھے اس ڈائن کا ناخن بھیج دیں، اس کے بعد اس ڈائن تک پہنچنا بہت آسان ہے، پر اس کا چہرہ کیوں میرے دماغ سے مٹ چکا ہے۔ تبھی ڈور بیل بجی، انیس جلدی سے مین گیٹ پر گیا، اتفاق سے سامنے ایک حوالدار کھڑا تھا۔ جی کہیے، انیس نے اس سے پوچھا۔ جی مجھے انسپکٹر افتخار نے یہ ناخن دینے بھیجا ہے۔ اس کے ہاتھ میں ایک پیکٹ تھا جس میں پانی تھا اور اندر ایک 7-8 انچ کا ناخن رکھا ہوا تھا۔ انسپکٹر نے کہا کہ آپ کو جلدی سے یہ دے کر واپس آ جانا ہے کیونکہ خونی نہایت ہی شاطر ہے۔ حوالدار نے پیکٹ انیس کو دیا اور چلتا بنا۔ انیس نے ڈور بند کیا اور اندر آ گیا۔ افتخار انکل نے کہا تھا ناخن کافی بڑے ہیں مگر یہ اتنے بڑے تو نہیں، انیس نے سوچا۔ نہیں یہ نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا، سائرہ غصے سے چلاتے ہوئے بولی۔ وہ جیسے ہی غار سے باہر آئی تھی اس کی چوٹی چھوٹے بالوں میں تبدیل ہو گئی، اس کی آنکھیں نارمل ہو گئی اور اس کے ناخن بھی نارمل ہو چکے تھے، اور وہ ایک بار کوشش کرنے کے باوجود وہ کچھ نہیں کر پا رہی تھی۔ میری طاقتیں نہیں جا سکتی، مجھے میرے اپنوں کو بچانا ہے، انہیں اصلی خطرے کے بارے میں بتانا ہے۔ سائرہ نے بہت کوشش کی مگر وہ ڈائن نہیں بن پا رہی تھی۔ اگر طاقتیں نہیں تو کیا ہوا، میں پھر بھی وہاں جاؤں گی اور اپنا انتقام لے کر رہوں گی، سائرہ غصے سے چلاتے ہوئے جنگل میں سے باہر کے راستے کی طرف بھاگنے لگی۔ وہ ڈائن تھی اور اس کے بھاگنے کی رفتار بہت تیز تھی، مگر آج وہ ڈائن نہیں تھی، پر اس کا انتقام اور غصہ اسے بہت طاقت دے رہا تھا۔ کچھ دیر میں وہ جنگل سے باہر آ گئی اور بھاگتے بھاگتے بیگ حویلی تک پہنچ گئی۔ سائرہ نے کچھ دیر رک کر سانس لیا اور بھاگ کے حویلی کے اندر بڑے دروازے تک پہنچی جہاں 2 چوکیدار کھڑے تھے۔ سنیے، مجھے رفت بیگ سے ملنا ہے، سائرہ کو بہت تیز سانس چڑھ گیا تھا۔ جی وہ تو کچھ دیر پہلے یہاں سے نکل گئے ہیں اسلام آباد کے لیے، چوکیدار نے بتایا۔ کیا؟ سائرہ نے حیرانی سے کہا۔ میڈم آپ کون ہیں اور آپ کی حالت خراب لگ رہی ہے، میں پانی لاتا ہوں۔ تبھی چوکیدار کی نظریں سائرہ کے پاؤں پر پڑی اور وہ دنگ رہ گیا۔ سائرہ جنگل سے ننگے پاؤں بھاگ کر آئی تھی اور اس کے پاؤں لہو لہان ہو چکے تھے۔ میڈم آپ کے پیر تو خون سے بھرے ہوئے ہیں، میں ابھی پانی لے کر آتا ہوں۔ چوکیدار پانی لینے گیا مگر سائرہ پھر سے ایک طرف بھاگنے لگی۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔